हमारे चैनल के मोअज़्ज़िज़ दोस्तों, आप तमाम सुनने और देखने वालों को अस्सलाम वालेकुम। अंकल, मुझे डर लगता है आज ऐसे ही गुजारा कर लें। अंकल ने मुझे पूरी तसल्ली दी और कमरे को कुंडी लगाकर बोले, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, अम्मा के आने से पहले तुम नहा लेना। बच्चे सहन में बैठे पढ़ रहे थे। मुझे डर था कि कोई बच्चा मुझे इस हालत में ना देख ले। मैंने हिम्मत की और अंकल का साथ देते हुए हिलने लगे, लेकिन तब मेरा मुंह खुला का खुला रह गया जब अंकल बोले कि अब इसको एमए पास करने के बाद एक प्राइमरी स्कूल में टीचर लगे। वो बहुत कलील तनख्वाह पर भी रब का शुक्रिया बुलाए कि चलो कैसे भी पैसे तो हाथ में आ जाएंगे। अबू की पेंशन के साथ घर के राशन में भी अपना हिस्सा डाल लूँगी। स्कूल की ड्यूटी के बाद मैं मोहल्ले के बच्चों को भी ट्यूशन पढ़ाने लगे। उससे कुछ इजाफी आमदनी हो जाती जो छोटे भाई के स्कूल की फीस अदा हो जाती। एक रोज़ मेरी एक शागिर्दा रखिया जो घर पर ट्यूशन पढ़ने आती थी, उसने कहा, मिस क्या आप मेरी एक सहेली को बढ़ा देंगी? हाँ, क्यों नहीं, कल उससे अपने साथ ले आना। मिस, वो अमीर लोग हैं। ज़ारा की अम्मी ने कहा है कि कोई ऐसी टीचर ढूंढ कर दो जो घर पर पढ़ाने आ सके। बच्ची को हम किसी के घर ट्यूशन के लिए नहीं भेज सकते। उस लड़की का घर यहाँ से कितनी दूर है? कुछ दूर है, मगर पैदल का रास्ता नहीं है। उनसे कहो सवारी का इंतज़ाम कर दे तो मैं पढ़ा दूंगी। अगले रोज़ रकिया ने बताया कि ज़ारा की अम्मी कहती हैं कि वह सवारी का इंतज़ाम कर देंगी। उनकी अम्मी की गाड़ी आपको घर ले जाएगी और छोड़ भी जाएगी, और जो फीस आप कहेंगी वो देंगे। ठीक से उनको बता देना वो मुझे शाम 5 बजे ले जाए। मैं 1.5 घंटा पढ़ा दूंगी और ट्यूशन फीस भी मैंने उनको बता दी। अगले रोज़ ज़ारा की अम्मी ड्राइवर के साथ आ गई। वो एक अच्छी और मसलनार खातून थी। बच्ची भी उनके साथ आई थी। मैंने ज़रा मैंने ज़ारा को ट्यूशन देना कबूल कर लिया। उनका बंगला शहर के एक उम्दा इलाके में था जिसको नहायत खूबसूरती से संवारा गया था। बैनर, नरम गोश, रंग कीमती कालीन, कानून सिंध से मज़मीन छतें। मुझे मुलाजमा ने एक कमरे में बिठाया दो जो मुश्तरक तरीस पर आरास्ता था। ये ज़ारा की अम्मी का कमरा था। उन्होंने रवायती तरीके से कालीन बिछाकर उस पर खुशबू रंग का नुक्के रखे हुए थे। उस कमरे में एक लगाकर टांगें प्यार करके बैठ भी सकते थे। मेज़ कुर्सियों का तकल्लुफ़ नहीं था। थोड़ी देर बाद खातून कीमती जेवरात पहने सफ़ेद सारी मबलूस तशरीफ़ लाए। हमारे घर तो वो सादा लिबास में आए थे। आज शाम शायद उनको कहीं तकरीब में आना था, मगर ज़ारा नहीं जा रही थी क्योंकि उससे मुझे पढ़ाना था। वो एक सुलझी और खूबसूरत लड़की थी। पहली नज़र में ही वो मुझे अच्छी लगी। अब मैं रोज़ शाम को मुकर्रर वक्त पर उससे पढ़ाने को जाने लगी। पहले मेरी खातिर तो वाज़िया की जाती, फिर पढ़ाई शुरू हुई तो जल्द ही मैंने जान लिया कि ये लड़की ना सिर्फ संजीदा मिजाज है बल्कि दूसरों का ख्याल करने वाली बाअदब और बाहद साथ हिस्सास भी है। वो ऐसी शागिर्द थी जिसका मुझे खालिस ख्याल रखना पड़ता था, और वह भी मेरा ख़ास ख्याल रखती थी। अपने वालिदैन के वाहिद चशम व चराग के वालिद मुख्स मैट्रिक पास थे, जबकि माँ ने बीए किया था। रिश्तेदार होने की वजह से ज़ारा के वालिद का रिश्ता उनके चचा जायद यानी ज़ारा के अब्बू से हो गया था। तालीम और ज़हनी सोच के लिहाज से दोनों में ज़मीन आसमान का फ़र्क था। ज़ारा के वालिद को अपने बाप दादा से वर्सी में बहुत ज़मीन जायदाद और चलता हुआ कारोबार मिला, तो दौलत उनके घर की बांदी बनकर रहने लगी। उसके वालिदैन मौसीकी के दिलोदान थे। घर में झूला पड़ा हुआ था और बेशुमार रिकॉर्डर रखे हुए थे। उन दोनों वीसीआर वगैरह नहीं थे। ज़ारा की अम्मी हल्के रंग की नफीस और खूबसूरत लिबास तरीन ज़ेब करतन शोहर की गाड़ी अलहदा थी। बेगम की अलहदा ड्राइवर भी। दोनों के अलग अलग थे। इसके अलावा भी काम काज के लिए मुलाजिम और नौकर चाकर वगैरह थे। ज़ारा की अम्मी का घर का काम काज नहीं करते थे। खाना पकाना भी बावर्चीन के हाथ में था। ज़ारा बहुत होनहार निकली। वो अच्छे खासे अफसाने और कहानियाँ लिख देती थी। अंग्रेज़ी में अलबत्ता कदरें कमज़ोर थी, लेकिन अपने जहानत के बिना पर थोड़े दिनों में अच्छी खासी अंग्रेज़ी उन्होंने सीख ली। अब मैं उसकी कारकर्दगी से मुतमीन हो गई। मुझे ज़ारा को पढ़ाते हुए 1 माह ही गुजरे थे। उस घर में मुझे एक नौजवान लड़की दिखाई दी
جب میں نے زارا سے اس کے بارے میں پوچھا تو اس نے بتایا کہ یہ ہمارے پڑوس والا جو پرانا مکان ہے، یہ لڑکی اسی مکان میں رہتی ہے۔ اس کا باپ ضعیف تھا۔ سال بھر پہلے ہمارے اس ضعیف پڑوسی نے ابو کو بلا بھیجا اور اپنی بیٹی کا ہاتھ پکڑ کر میرے والد کے ہاتھ میں دے دیا اور کہا کہ میرا وقت قریب آ گیا ہے، یہ میری بیٹی نور ہے، میری وفات کے بعد یہ مکان فروخت کر کے اس کا نکاح کسی نیک لڑکے سے کر دینا۔ ایسی بات کرتا ہوں اور وہ بیچارہ چند روز بعد وفات پا گیا۔ اس کے بعد وفات کے چند ماہ بعد ابو نے نور کی شادی اپنے ایک جاننے والے سے کر دی، لیکن یہ وہاں خوش نہیں اور نہ ہی اس سے اولاد ہوئی۔ یہ اکثر یہاں آ جاتی ہے اور ہمارے ساتھ ہی رہتی ہے۔ امی اس کو اپنی بیٹی کی طرح چاہتی ہے۔ سردیوں کے دن تھے، اسکول میں موسم سرما کی چھٹیاں تھیں۔ اب نور نے باقاعدہ سے بازار کے گھر میں رہائش اختیار کر لی تھی۔ وہ وہ جسم کی خواہش شکل و لڑکی تھی، سفید رنگت بال، آنکھیں بڑی بڑی اور سیاہ انابی لیون پر ہلکی ہلکی مسکراہٹ اس کے گول چہرے کو اور زیادہ پرکشش بناتی تھی۔ اکثر بنی اور چوڑیاں ہاتھ پر پہنتی تھی، جن کی جھنجھکار تمام گھر میں وقفے سے سنائی دیتی تھی۔ ایک دن ہم دھوم سوپ میں بیٹھے پڑھائی میں مشغول تھے۔ زارا نے اچانک مجھ سے عجیب بات کہی، ابو اس نور کو بہت چاہتے ہیں، اس سے اپنے کمرے میں بلا لیتے ہیں، کیا ایسا کرنا ٹھیک ہے؟ اگر ٹھیک ہے تو امی اس بات سے کیوں پریشان رہتی ہے؟ نور کو تمہارے والد نے بیٹی بنایا ہے تو اس لیے اس کا خیال رکھتے ہیں۔ وہ تمہارے گھر کو میک خیال کر کے آتی ہے، تب بھی تمہارے ابو اس سے تو توجہ دیں گے ہوں گے تاکہ یہ خود کو لاوارث اور یتیم نہ سمجھے۔ میری بات سن کر زارا خاموش ہو گئی۔ ایک دن میں اس سے پڑھا کر گھر جانے لگی تو زارا کی ماں کمرے میں آنکھیں اور بیٹی سے بولی کہ تم باہر جاؤ، مجھے تمہاری ٹیچر سے ضروری بات کرنا ہے۔ زارا کمرے سے چلی گئی۔ تب وہ بولی کہ میں صوفیہ میں زارا کی شادی کرنا چاہتی ہوں، مگر گھر کے حالات درست نہیں ہے، شوہر بیٹی کی شادی پر آمادہ نہیں کہتے ہیں، یہ ابھی چھوٹی ہے، اس سے تعلیم مکمل کرنے دو، اتنی جلدی گھر سے نکالنا چاہتی ہو۔ دراصل اس جوان لڑکی نور سے شادی کرنا چاہتے ہیں اور یہ میں برداشت نہیں کر سکتی کہ میری بچی گھر پر ایسے چلے دیکھے، اس لیے میں نے فیصلہ کیا ہے کہ فوراً اس کی شادی کر دوں۔ تمہاری نظر میں کوئی اچھا لڑکا ہو تو بتاؤ۔ میں نے ان کو سمجھانا چاہا کہ زارا ابھی واقعی کم عمر ہے، اس کی عمر شادی کے لائق نہیں ہوئی، امتحان سر پر ہیں، اسے تعلیم پوری کرنے دیں۔ آپ کے شوہر ٹھیک کہتے ہیں، آپ نہیں سمجھ رہی، گھر پر اگر بے حیائی کے مظاہر ہوں گے تو بچی کے اخلاق پر کیا اثر پڑے گا، جبکہ اس کے کچی عمر سے ہے، سو جتنی جلدی اس کی شادی کر دو گے، ورنہ گھریلو حالات اس کے بچنے ذہن کا ستا دینا نیاز کر دیں گے۔ مزید کہا، اکثر جب نور ان کے کمرے میں ہوتی ہے، میرے شوہر بلا جھجک کمرے کا دروازہ اندر سے بند کر دیتے ہیں، تو میری بچی تجسس میں بیقرار سے گھر سے ملتی ہے اور کبھی کھڑکیوں کبھی دروازوں کے کمرے میں جھانکنے کی کوشش کرتی ہے، اس خوف سے میں کہیں گھر کے پھر بھی نہیں جا سکتی۔ اب فروری کا مہینہ تھا، مارچ شروع ہونے والا تھا اور سالانہ امتحان سر پر تھے۔ زارا آپ سیٹ رہی تھی، پڑھائی پر بالکل توجہ نہیں دے رہی تھی اور میں فکر مند تھی پر کہیں کم نمبر نہ لائے ورنہ میری بھی بےعزتی ہوگی۔ اتوار کی چھٹی تھی، پیر کے شام کو گئی تو گھر سے ڈھولک کی آوازیں آ رہی تھی۔ 5-6 لڑکیاں زارا کے کمرے میں اسے مہندی لگا رہی تھی تو میں حیران رہ گئی۔